मैं गुलफाम अंसारी द लोकल न्यूज़ में आपका स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को ईद की दिली मुबारकबाद। जैसा कि आज ईद का चांद नज़र आ चुका है तो कल ईद मनानी है, लेकिन लोगों के मन में अभी भी यह कशमकश है कि ईद की नमाज पढ़े तो पढ़े कैसे, ईद मनाए तो मनाए कैसे। तो इसी कशमकश को दूर करने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद है मौलाना बिलाल अहमद हबीबी साहब। मौलाना साहब, आपका हमारे न्यूज़ में स्वागत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आप तमामी हज़रात को ईद उल फितर की बहुत बहुत पुरखलूस मुबारकबाद हो। ये जो गुलफाम अंसारी साहब ने अभी जो सवाल किया है, हमारे पास भी लोगों के काफ़ी मैसेज आ रहे हैं और लोगों के काफ़ी फ़ोन आ रहे हैं कि किस अंदाज से इस ईद उल फितर को मनाया जाए। मौजूदा लॉकडाउन को देखते हुए और ये जो हुकूमत की तरफ से पाबंदियाँ आयद हैं कि एक जगह पर भीड़ इकट्ठा नहीं हो सकती है। हर साल जिस तरह से ईद उल फितर हम मनाते थे, यानी काफ़ी लोगों का इकट्ठा होना, फिर ईद उल फितर की नमाज को अदा करना, तो इस साल हम इस तरह नहीं करेंगे। हम कोशिश ये करेंगे कि ईद उल फितर हम खुशियों से ना मनाएं, बल्कि हम ईद उल फितर में जो मज़दूर तबका है, जो हमारा पड़ोसी है, वो ख्वाह किसी भी मज़हब का हो, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अपने पड़ोसी का ख्याल रखो। तो हम इस मर्तबा ईद में, ईद के दिन ईदगाह में तो नमाज अदा नहीं करेंगे, इसलिए कि पाबंदी है। तो उस पाबंदी को देखते हुए फ़ुक़हा फरमाते हैं मसाइल शरिया यानी मसले के एतबार से ईद की नमाज मसाजिद में, ईदगाह में 5-6 लोगों ने पढ़ लिया, हमारे ज़िम्मे से वो नमाज ईद की साक़ित है, क्योंकि वो नमाज वाजिब है। 4-5 लोगों ने पढ़ लिया, उससे सब बरीउ ज़िम्मा हो गए। और हम कोशिश ये करेंगे कि ईद के दिन हमारी पूरी कौम अपने अपने घरों में तन्हा नफिल नमाज चाश्त की, यानी चाश्त बोलते हैं नाश्ते के टाइम को। लोगों के मन में ये भी सवाल आ रहे हैं कि चाश्त की नमाज, एक तो टाइमिंग क्या होगी और चाश्त की नमाज को हम अदा कैसे करेंगे घरों में? हाँ, देखिए जो आपने सवाल किया है, चाश्त की नमाज को हम अदा कैसे करेंगे, तो चाश्त की नमाज के लिए शर्त ये है कि आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ की मस्जिद में, वहाँ की ईदगाह में ईद की नमाज हो चुकी हो। चाश्त बोलते हैं नाश्ते के टाइम को, जैसा कि इंग्लिश में टी टाइम बोलते हैं, इसी तरह चाश्त बोलते हैं नाश्ते के टाइम को। तो आप 9 बजे, 9:30 बजे आप 4 रकात नमाज, नफिल नमाज आप चाश्त की घर पर अदा करेंगे, वो चाश्त की नमाज है। हाँ, और फिर उसके अलावा ईद उल फितर के दिन हम हर साल की तरह हम खुशियों को नहीं मनाएंगे, अपने पड़ोसियों का ख्याल रखेंगे। जो अभी पूरी दुनिया के अंदर ये जो कोरोना वायरस का मर्ज़ चल रहा है, हम रब तबारक व तआला से नवाफिल को अदा करके ये दुआ करेंगे कि रब तबारक व तआला पूरी दुनिया इंसानियत को इस जानलेवा बीमारी से अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और इस मर्ज़ को रब अपने हबीब के सदक़े ख़त्म फरमाए। और अच्छा, जैसा कि आपने बताया कि चाश्त की नमाज हम अदा करेंगे, जी, इसकी नियत हम कैसे करेंगे? तो इसकी नियत ये नफिल नमाज है। सबसे पहले आप ये समझ लें, हमारे नाजरीन जो देख रहे हैं, कि ये नफिल नमाज है, यानी नियत की मैंने 2 रकात नमाज नफिल की वास्ते अल्लाह ताला के लिए, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। या तो अगर आप 4 पढ़ रहे हैं तो नियत की मैंने 4 रकात नमाज नफिल की, नमाज नफिल चाश्त की वास्ते अल्लाह ताला के लिए, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। और नियत के अल्फाज फ़ुक़हा कहते हैं, फरमाते हैं कि ज़बान से कह लेना सिर्फ़ और सिर्फ मुस्तहब है। नियत दिल के पक्के इरादे को कहते हैं। यानी आपसे अगर किसी ने पूछा, आप ख्वाह कोई भी नमाज अदा कर रहे हैं, आपसे पूछने वाले ने पूछा आप कौन सी नमाज पढ़ रहे हैं, आप बिला झिझक बता सकें कि मैं असर पढ़ रहा, ज़ोहर पढ़ रहा, फजर पढ़ रहा, या मैं चाश्त की नमाज पढ़ रहा, तो ये नमाज हो जाएगी। अच्छा, कई लोगों के मन में ये भी सवाल है कि जैसे ईद में नए कपड़े पहन के हम नमाज जो भी करना, ईद मनाना है, तो नए कपड़े में ही होगी हमारी ईद? नहीं, ऐसा नहीं है। शरीयत का हुक्म ये है कि नए कपड़े से ईद का कोई ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि हाँ, ये अवाम में रिवाज है कि नए कपड़े पहन के ही ईद मनाना है। और हकीकी ईद तो उसकी है जिसने 30 रोज़े रखे।
آج عید کا دن اس کے لیے ہے، اور آپ نے اگر کپڑا نہیں پہنا نیا تب بھی آپ کی عید ہو جائے گی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور عید کا تعلق کوئی کپڑوں سے نہیں ہے، اور ہم کو تو یہ چاہیے کہ اس مرتبہ عید میں ہم نئے کپڑے نہ پہنیں، جس طرح ہم ہر سال پہنتے تھے، نہ ہم نئے کپڑے پہنے، نہ ہم سج دھج کے باہر نکلے، نہ ہر سال کی طرح ہم خوشیاں منائیں، تاکہ جو پریشان حال لوگ ہیں، جو مزدور طبقے کے لوگ ہیں، جو غریب طبقے کے لوگ ہیں، ہم اپنی خوشیوں میں ان کو انوالو کر سکیں، شامل کر سکیں۔ ہم خوشیوں کو بالکل نہ منائیں، بلکہ ہم گھر میں نماز ادا کریں، اور جو ہم خوشی منانا چاہتے ہیں اس خوشیوں کو ہم غریبوں میں تقسیم کر دیں۔ پتہ ہے کیوں؟ ان کو کھانا کھلائیں، ان کی ہیلپ کریں، ان کی مدد کریں۔ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول میرے ذہن میں ضمناً آ رہا ہے، گلفام انصاری صاحب سرکار غوث پاک فرماتے ہیں کہ میں نے نیکیوں کے دفتر کو الٹ کے دیکھا، پلٹ کے دیکھا، لیکن خلق خدا کو یعنی اللہ کی مخلوق کو کھانا کھلانے سے بڑھ کر میں نے کوئی نیکی پائی ہی نہیں۔ تو ہماری عید تو تب ہے، عید کا معنی ہوتا ہے خوشی منانا، اور عید الفطر یعنی فطرہ ادا کر کے خوشی منانا۔ تو عید ہماری حقیقی تب ہے کہ جب ہمارا پڑوسی، خواہ وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، وہ پریشان حال نہ ہو، اور ہمارے ساتھ جو اٹھنے بیٹھنے والے لوگ ہیں ان کو کسی بھی قسم کی پریشانی نہ ہو، تب تو ہماری حقیقی عید ہے، ہماری حقیقی خوشی ہے۔ تو ہم یہ چاہیں گے کہ ہمارا پڑوسی اور جو بھی پریشان حال لوگ ہیں ان کی پریشانی میں ہم شامل ہوں، تاکہ ان کی پریشانی دور ہو۔ کسی کو خوشی پہنچانا اصل میں خود کو خوشی پہنچانا ہے، تو ہماری یہ کوشش ہوگی۔ اور آپ کچھ اور پوچھنا چاہتے ہیں؟ ہاں، تو حضرات یہ جو کرونا وائرس کا مرض چل رہا ہے اور یہ جو پابندیاں عائد ہیں، تو اس موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ لوگ اپنے اپنے گھروں میں رہیں، اپنے گھروں میں رہ کے رب تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں، اور رب کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ اس مرض کا خاتمہ پوری دنیا سے فرما دے، یہ مرض ختم ہو جائے، تاکہ جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور ہو سکے۔ رب تبارک و تعالیٰ پوری دنیا میں بالخصوص ملک ہندوستان میں ہمارے اس پیارے چمن میں، ہمارے اس پیارے چمن کے اندر رب تبارک و تعالیٰ پھر خوشحالی کے دن لائے، اس مرض کا خاتمہ ہو۔ ہم سب اور جو ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں، ہم یہ دعا کریں گے عید کے دن، یہ عہد کریں رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ رب اپنے حبیب کے صدقے، عید الفطر کے صدقے، رمضان المبارک کا جو مہینہ گیا جو ہم نے روزہ رکھا، اس مبارک پوتر مہینے کے صدقے رب تبارک و تعالیٰ اس مرض کا خاتمہ فرمائے، ہم یہ دعا کریں گے۔ اور آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟ نہیں، اور کچھ تو نہیں۔ اچھا، چلیے ٹھیک ہے، ہم اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ جی، آپ کا بہت بہت شکریہ، ہمارے اب آپ اسٹوڈیو میں آئے، آپ کا بہت بہت شکریہ ہے۔ جیسا کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ مولانا صاحب نے آپ کے مسئلے کا پورا حل آپ کو بتا دیا ہے، تو دیکھتے رہے دا گلوبل نیوز۔ شکریہ۔